नाजरीन, ताजमहल इंडिया के शहर आगरा में मुगल एम्पायर के आर्किटेक्ट्स का बनाया हुआ अनोखा शाहकार है। इस अनोखे शाहकार को दुनिया का 8वां अजूबा भी कहा जाता है। दुनिया के इस 8वें अजूबे पर नेशनल ज्योग्राफिक चैनल ने पूरी डॉक्यूमेंट्री भी बनाई हुई है। 42 एकड़ पर फैला हुआ ये ताजमहल अपने अंदर बहुत सी गमों की दास्तान छुपाए हुए है। आज से 400 साल पहले बनने वाली बिल्डिंग ना सिर्फ उस दौर की सबसे बड़ी और शानदार बिल्डिंग थी, बल्कि आज के आर्किटेक्ट्स भी इस बिल्डिंग की तारीफ करते हैं। पूरे 22 सालों तक सैकड़ों मजदूरों ने नहीं बल्कि पूरे 20,000 मजदूरों ने मेहनत करके यह अनोखा शाहकार तामीर किया। 400 साल पहले बनने वाले इस शाहकार की कीमत का अंदाज़ा अगर आज के दौर में लगाया जाए तो ताजमहल की कीमत $1 बिलियन यानी 83 अरब रुपए बनती है। जब मेन गेट से एंट्रेंस होती है तब ये ताजमहल बड़ा लगता है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो इसका साइज छोटा नजर आना शुरू हो जाता है। दरअसल ये एक ट्रिक है जो मुगल आर्किटेक्ट्स ने यूज की है। इसके गिर्द चारों मीनारों को बिल्कुल सीधा खड़ा नहीं किया गया। असल में ये चारों मीनार बाहर की तरफ थोड़ा सा झुके हुए हैं, क्योंकि अगर इनको बिल्कुल सीधा खड़ा किया जाता तो दूर से देखने पर ये अंदर को झुके हुए महसूस होते। इन मीनारों को बाहर की तरफ झुकाने का एक और मकसद भी था कि अगर कभी अर्थक्वेक आ जाए तो इस सूरत में ये मीनार बाहर की तरफ गिरें, ना कि ताजमहल के ऊपर गिरें। ताजमहल अपने अंदर कौन से राज छुपाए हुए है, और आज से 400 साल पहले जब कंक्रीट और स्टील का नामो निशान नहीं था, तब इतना आलीशान मकबरा और उसके ऊपर मौजूद 40 मीटर ऊंचा डूम कैसे तामीर किया गया। ये मामला शुरू हुआ था सन 1607 में, जब दुनिया के इस खित्ते में मुगल एम्पायर का होल्ड हुआ करता था। इस दिन मुगल शहनशाह के सबसे छोटा बेटा शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम 15 साल का हो गया था। उस दिन उसकी सेलिब्रेशन की पार्टी रखी गई थी। मुगल शहनशाह शहजादे खुर्रम के हर जन्मदिन के मौके पर शहजादे के वजन के बराबर सोना और जवाहरात उसके नाम करता था, यानी जितना शहजादे खुर्रम का वजन होता था उतना ही सोना। लेकिन इस 15वें जन्मदिन के मौके पर सोने जवाहरात के अलावा कुछ और भी खास मिलने वाला था। इस जन्मदिन पे शहनशाह ने अपने बेटे खुर्रम की शादी अपने एक वकील की बेटी से कर दी, जिसका नाम मुमताज़ महल था। मुमताज़ और खुर्रम को पहले ही दिन से बेइंतहा मोहब्बत हो गई थी। अगले 10 साल तक शहजादे ने बहुत सारी जंगें लड़ी और उनमें कामयाबी भी हासिल की। इसी वजह से शहनशाह ने उसका नाम शाहजहां रख दिया था, यानी दुनिया का बादशाह। शाहजहां की टोटल 6 बीवियां थी, लेकिन वो इनमें से सबसे ज्यादा मुमताज़ महल से ही मोहब्बत करता था। 1621 में शहनशाह चल बसा और उसके जाने के 7 साल बाद यानी 1628 में शाहजहां ने बादशाह की गद्दी संभाल ली। उसके बादशाह बनने पर सारी अवाम बहुत खुश थी। ये वो पीरियड था जब मुगलिया सल्तनत अपने पूरे अरूज पर थी। इस सारे खित्ते में मुगलिया सल्तनत का मुकम्मल राज था। उस दौर में सारे फैसले शाहजहां खुद करता था और मुमताज़ महल पीछे रहकर उसे मशवरे दिया करती थी। शाहजहां को बादशाह बने सिर्फ 1 ही साल गुजरा था कि अचानक फिर से दोबारा जंग छिड़ गई और ये जंग पूरे 2 साल जारी रही, लेकिन इस जंग में भी उसे मुकम्मल कामयाबी हासिल हुई। अभी इस जंग की कामयाबी का जश्न जारी था, लेकिन इसी दौरान उसे एक अफसोसनाक खबर मिली कि उसकी सबसे प्यारी बीवी मुमताज़ महल, जो कि शाहजहां के 14वें बच्चे को जन्म दे रही थी, उसकी तबीयत अचानक खराब हो गई और वो 17 जून सन 1631 को चल बसी। जंग की कामयाबी का जश्न मातम में बदल गया। मुमताज़ की मौत ने शाहजहां पे बहुत गहरा असर किया। शाहजहां ने अगले 8 दिनों तक कुछ ना खाया पिया और अगले 2 साल तक ना कोई मौसीकी सुनी और ना ही खुशबू लगाई। मुमताज़ ने जाते हुए एक आखिरी ख्वाहिश की थी कि उसकी कब्र दुनिया के सबसे खूबसूरत मकबरे में बनाई जाए। तब शाहजहां ने अपनी सारी दौलत और सारी जिंदगी इस ख्वाहिश को पूरा करने में लगाने का फैसला किया। मुमताज़ के जाने के 6 माह बाद ही ताजमहल की कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी गई। पूरे मुल्क से 20,000 कारीगर और पत्थर तराश मंगवाए गए। मुमताज़ की कब्र यमुना रिवर के बिल्कुल साथ थी। इस वजह से वहां दुनिया की सबसे बड़ी और खूबसूरत बिल्डिंग बनाना आसान नहीं था। अगर यहाँ खुदाई की गई तो रिवर का पानी बिल्डिंग को नुकसान पहुंचा सकता था। इस मसले से निपटने के लिए मुगल इंजीनियर्स ने रिवर के साथ साथ बहुत सारे कुएं खुदवाए। मजदूर ये कुएं तब तक खोदते रहते थे जब तक खुश्क जमीन न निकल आती थी। फिर इन कुओं में पत्थर और मिट्टी डालकर इनको भर दिया गया।
اور ان کے اوپر کالم تعمیر کیے گئے۔ اس کام کو پورا کرنے کے لیے مزدوروں کے ساتھ ساتھ ہاتھیوں کی بہت بڑی فوج نے بھی حصہ لیا۔ یہ کام پورا ہوتے ہی ایک بہت بڑی اور مضبوط فاؤنڈیشن تعمیر ہو چکی تھی اور اب اس کے اوپر کسی بھی قسم کی عمارت تعمیر کی جا سکتی تھی۔ شاہ جہاں کی خواہش تھی کہ اس بلڈنگ کا ڈیزائن ایسا ہو جسے آج سے پہلے کسی نے نہ دیکھا ہو، ایک ایسا ڈیزائن جو پچھلے تمام ریکارڈ توڑ دے۔ اس نے باپ کے مقبرے سے میناروں کا آئیڈیا لیا، دادا کے مقبرے سے بلڈنگ کور کا آئیڈیا لیا اور اپنے ایک انکل کے مقبرے سے ڈوم کا آئیڈیا لیا۔ بلڈنگ سٹرکچر کو بنانے کے لیے لاکھوں نہیں کروڑوں اینٹیں موقع پر ہی بنائی گئی۔ اس سارے کام کی وجہ سے شاہی خزانہ آہستہ آہستہ خالی ہونا شروع ہو گیا تھا، لیکن شاہ جہاں کو کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ اسے ہر صورت میں اس بلڈنگ کو پورا کرنا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اتنے زیادہ مزدور ہونے کی وجہ سے آس پاس کے علاقوں میں کھانا ختم ہونا شروع ہو گیا تھا۔ 20,000 مزدوروں کے کھانے کی ضروریات پوری کرنے کے لیے شاہ جہاں نے آس پاس کے علاقوں سے سارا اناج آگرہ منگوا لیا تھا۔ کئی سالوں کی محنت کے بعد بلڈنگ سٹرکچر پورا ہو گیا تھا اور اب باری تھی اسے ڈیکوریٹ کرنے کی۔ اس مقصد کے لیے راجستھان سے مکرانہ ماربل منگوانے کا فیصلہ کیا گیا، جو کہ آگرہ سے 400 کلومیٹر دور تھا۔ یہاں کا مکرانہ ماربل اپنی چمک کی وجہ سے ساری دنیا میں مشہور ہے۔ شاہ جہاں نے پورا مکرانہ ماربل ریزرو کروا لیا تھا، یعنی جب تک تاج محل کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہو جاتی تب تک یہ ماربل کوئی اور نہیں خرید سکتا۔ 1000 ہاتھیوں کی مدد سے ہزاروں ٹن وزنی ماربل آگرہ منگوا لیا گیا۔ تاج محل کے اوپر بنایا گیا 40 میٹر اونچا ڈوم بغیر سٹیل سٹرکچر کے بنایا گیا ہے۔ آج کل کے دور میں ایسا ڈوم بنانا ہو تو سٹیل سٹرکچر کی مدد سے آسانی سے بنایا جا سکتا ہے، لیکن آج سے 400 سال پہلے ڈوم صرف پتھروں کی مدد سے بنایا گیا تھا۔ یہ ڈوم اتنا بڑا ہے کہ اس کا اندازہ خود جا کے دیکھنے سے ہی لگ سکتا ہے۔ اسے ڈیکوریٹ کرنے کے لیے پیٹرا ڈورا یعنی پرچین کاری کا استعمال کرنا تھا۔ پرچین کاری ایک ایسی کلاکاری ہے جس میں قیمتی پتھر کو ماربل کے اندر تراش کے لگایا جاتا ہے۔ ماربل کو قیمتی پتھر کے سائز کے حساب سے تراشنا بہت بڑا ہنر ہے۔ پھر اس پتھر کو ایک گلو کی مدد سے ماربل کے اندر چپکا دیا جاتا ہے۔ تاج محل میں استعمال ہونے والی گلو کوئی عام گلو نہیں تھی۔ کافی ریسرچ اور لیبارٹری ٹیسٹ کے بعد یہ معلوم کیا گیا کہ یہ گلو شیرہ، لیمن جوس اور سنگ مرمر پاؤڈر کو ملا کر بنائی جاتی ہے، اور آج بھی یہ تاج محل کی رینوویشن کے لیے یہی گلو استعمال کی جاتی ہے۔ تاج محل کی خاص باتوں میں ایک بات یہ بھی ہے کہ یہ دن میں 4 مرتبہ اپنا رنگ بدلتا ہے۔ سورج نکلنے سے پہلے یہ بالکل بلیک شیڈ دیتا ہے، سورج نکلنے کے بعد یہ لائٹ یلو اور پنک شیڈ دیتا ہے، اور دوپہر کے وقت یہ بالکل سفید رنگ کا ہو جاتا ہے، جبکہ شام کے وقت یہ پوری بلڈنگ گولڈن کلر کی دکھائی دیتی ہے۔ پورے 22 سالوں بعد یعنی 1654 میں یہ بلڈنگ آخرکار مکمل ہو گئی۔ شاہ جہاں نے اپنی پیاری بیوی کی یاد میں اس کا نام تاج محل رکھا۔ شاہ جہاں کی آمد کے لیے تاج محل میں ایک انٹرس بھی بنائی گئی تھی۔ اس انٹرس پہ بہت خوبصورت نقاشی کا کام بھی کیا گیا تھا۔ تاج محل مکمل تو ہو گیا تھا، لیکن اس نے مغلیہ سلطنت کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا تھا۔ صرف 4 سالوں بعد یعنی 1658 میں شاہ جہاں اور ممتاز محل کے اپنے بیٹے نے شاہ جہاں کا تخت الٹ دیا اور خود بادشاہ بن گیا۔ شاہ جہاں جو پچھلے 30 سالوں سے بادشاہ تھا، اسے آگرہ فورٹ کے اندر ہی قید کر دیا گیا، لیکن وہاں صرف ایک فیسلٹی دی گئی، اور وہ یہ تھی کہ ایک باریک سوراخ سے وہ تاج محل کو ہر وقت دیکھ سکتا تھا۔ 8 سال بعد یعنی 74 ایئرز کی ایج میں شاہ جہاں اس دنیا سے چلا گیا، اور شاہ جہاں کی قبر بھی تاج محل کے اندر ہی بنائی گئی۔